अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बुध की सुबह आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इसी व्लॉग में। सबसे पहले बात करेंगे ट्रंप की जिद ख़त्म ना हो सकी, राब्ते जारी हैं। सीज़ फायर, इसराइल कैसे ट्रैप में फंसा, यूक्राइनी सरजमीन पर मजीद कब्जा, भारत चीन बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है, वो भी बताएंगे इसी व्लॉग में। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमें सपोर्ट करते हैं और गज़ा की आवाज़ यानी मजलूमों की आवाज़ को सुनते हैं और आगे फैलाने की कोशिश करते हैं। द यरूशलेम पोस्ट ने और दीगर मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जो है अमरीकी सदर ट्रंप ने एक बार फिर मिस्री सदर अब्दुल फतेह अल सिसी जो है उससे गुफ्तगू के दौरान फ़लस्तीनियों को गज़ा से मिस्र और उर्दन मुंतकिल करने की तजवीज़ पेश की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक पीर की शाम जब ट्रंप ने मिस्री सदर से बात की तो उन्होंने तजवीज़ दी कि मिस्र एक बार फिर फ़लस्तीनियों को कबूल कर दे। हालांकि मिस्री और उर्दनी हुकूमतें इस तजवीज़ को पहले ही मुस्तरद कर चुकी है, लेकिन ट्रंप की जो ज़िद है वो ख़त्म ना हो सकी। ट्रंप का मानना है कि दोनों ममालिक बिलाखिर इस तजवीज़ को मान लेंगे। ट्रंप ने मुबैना तौर पर कहा कि मैंने इसकी उनकी बहुत मदद की है और मुझे उम्मीद है कि वो हमारी मदद करेंगे। मुझे लगता है कि वो गज़ा से फ़लस्तीनियों को कबूल करेंगे और उर्दन के बादशाह भी ऐसा ही करेंगे। दूसरे ने एक बाखबरी मिस्री ज़राए ने बताया है, यानी उसने इस बात की तरदीद की है कि अमेरिका और मिस्री सदूर के दरमियान कोई फ़ोन कॉल हुई है। अल कहरा न्यूज़ के को दिए गए एक बयान में यानी ये कहा गया है यानी कि ये जो सीसी है उसने ऐसी कोई कॉल की होती तो ऐसे ऐलान शुदा प्रोटोकॉल के मुताबिक अहम किया जाता, ख़ास तौर पर जब ये बात मशरिक़ वस्ता के इस अहम वक्त और सरबराहान मुमलिकत की सतह पर होने वाली कॉल से मुतालिक हो। हाल ही में ट्रंप ने एक मुतनाज़ा मंसूबा पेश किया जिसमें उन्होंने गज़ा की आबादी को हमसाया ममालिक मिस्र और उर्दन में बड़े पैमाने पर मुंतकिल करने की कोशिश की और इस तजवीज़ को मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए कदम के तौर पर पेश किया। दूसरे ने अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और उर्दन के बादशाह अब्दुल्ला दोम के दरमियान पीर को एक कॉल हुई। सरकारी बयान के मुताबिक इस कॉल में गज़ा में जंग बंदी मुआहदे के निफास, कैदियों और मग़वियों की रिहाई और ख़ित्ते में अमन व अमान के इस्तेहकाम की राह हमवार करने पर बातचीत हुई। अब इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैंने आपको कहा था कि सदर जो भी आएगा, हालांकि ट्रंप बात वही होती कि मैं जंगे नहीं चाहता हूँ, मैं अमन चाहता हूँ। आप मुझे एक बात बताएं कि एक ऐसी सरजमीन जो 77 साल से उस ज़मीन के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं, शहादत दे रहे हैं, और जिस तरीके से वो लड़ रहे हैं, जिस तरीके से वो जो है हिम्मत उनकी देखी, उनका हौसला देखकर 1.5 साल से उन्होंने हार नहीं मानी। वो कहते हम लड़ने को तैयार है। हार किसने मानी? आपने मानी। आपने उनसे डील की। आपने कहा कि भाई साहब हमसे सुलह कर लीजिएगा साहब, क्योंकि हालात इनके ख़राब थे। फ़ौजी लड़ने को तैयार नहीं थी, फ़ौजी मरने को बड़ी तादाद थी। दूसरे ने अगर आप देखें, यानी मैं जो जानता हूं उसकी वजह ये कि एक तरफ तो आपकी आबादी कम है, फ़ौजी की अगर बात की तेरे पास इंस्ट्रूमेंट तो है लेकिन फ़ौज तो बड़ी कमज़ोर है। मसाइल तो आपको थे, लेकिन ट्रंप अगर ये ख्वाहिश रखते तो मेरे ख्याल में ये बेसूद है। सरजमीन के लिए वो जिस तरीके से लड़ रहे हैं, भूखे प्यासे नंगे, उनकी हिम्मत को दाद देनी होगी। इसराइली मीडिया ने लेबनान के साथ जंग बंदी मुआहदे को स्ट्रेटेजिक जाल करार दे दिया। मीडिया ने मौजूदा मुआहदों को इसराइल के लिए ब्लैक मेलिंग के तौर पर पेश कर रहा है। इसराइली फ़ौज के एक साबिक अफसर योतानान ओदेरी ने इस इसराइली अखबार जो है यदियोत एहरोनोत को बताया कि 15 माह की लड़ाई के दौरान कई महाजों पर कामयाबी के बावजूद इसराइली लेबनान और गज़ा में होने वाले मौजूदा दोनों मुआहदों में कमज़ोर जो पोजीशन में है। उदेरी ने कहा कि लेबनानी फ़ौज मुआहदे को नाफिज करने में नाकाम रही है, जिसकी वजह से इसराइल के पास कोई हकीकी दबाव बाकी नहीं बचा सिवाय लेबनानी इलाके में अपनी मौजूदगी बरकरार रखने। ये मौजूदगी मतलूब क़ुव्वत और तैयारी के बग़ैर इसराइल को हिज़्बुल्लाह के हमलों और दाखिली व ख़ारजी दबाव का निशाना बनाने की वजह बनेगा। गज़ा की पट्टी के बारे में उदेरी ने कहा कि इसराइली मंसूबे के हुदूद में झगड़ा हुआ है और हमास हर कदम साथ मजबूत यानी उसके हमास के कदम मजबूत हो रहे, अपने कंट्रोल को गज़ा के रिहायशों पर बढ़ा रही है। उन्होंने मजीद कहा कि हर हफ्ते इसराइल अहम दबाव खोल रहा है। आला प्रोफाइल कैदियों की रिहाई, गज़ा के शुमाली इलाकों में शहरियों की जो है तदरीजी वापसी
اور مصر سے غیر محدود امداد کے لیے سرحدی راستے کھولنے کے اقدامات، اس کے بدلے میں حماس اندرونی طور پر اور اب دنیا میں مضبوط ہو رہی ہے۔ اب یہ ان کا تبصرہ ضرور ہے، یعنی وہ جو بات کر رہے ہیں، لیکن میرے خیال میں بات کہیں نہ کہیں ایسا لگتا ہے کہ اسرائیل کی جو کمزوری میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ یہ معاہدہ یا یہ ساری چیزیں کس نے کی وہ آپ کو بھی پتہ ہے۔ بھارت اور چین کی بات کی جائے، دو طرفہ تجارتی اور اقتصادی مسائل پر اختلاف حل کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات 2020 میں ہونے والے سرحدی تصادم کے بعد کشیدہ رہے۔ غیر ملکی جو خبر رساں ادارے ہیں رائٹر کے مطابق گزشتہ روز بیجنگ میں بھارت کے اعلیٰ سفارتکار وکرم مسری اور چین کے وزیر خارجہ وانگ پی ینگ کے درمیان جو ہے ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کے بعد بھارتی جو وزارت خارجہ کی جانب سے جاری ہونے والے بیان میں کہا گیا ہے کہ دونوں ممالک جلد از جلد 5 سال بعد پروازیں بحال کرنے کے لیے ایک فریم ورک پر بات چیت کریں گے۔ دوسری جانب چین کے وزیر خارجہ کی جانب سے پھر آج اس بات کی تصدیق کی گئی کہ بھارت اور چین کے درمیان پروازیں بحال کی جائیں گی۔ چینی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق وانگ یی نے وکرم مسری سے کہا کہ چین اور بھارت کو شک اور تنہائی کے بجائے باہمی اعتماد کی بحالی کا عہد کرنا چاہیے۔ اب یہ بات تو میں بھی کرتا رہتا ہوں کہ بھائی صاحب دیکھو، اگر چین افغانستان کے ساتھ دوستی کر سکتا ہے، چین اگر بھارت کے ساتھ دوستی کر سکتا ہے، تو وائی ناٹ ہم کیوں افغانستان کے ساتھ دوبارہ پنگا لینا چاہتے ہیں؟ ہم نے کیوں چین کو ناراض کیا ہے؟ ہم نے کیوں چین کے ساتھ جو ہماری جو ہے وہ ہمالیہ سے بلند ہماری دوستی تھی اور شہد سے میٹھی ہماری دوستی تھی، اس کا بیڑا کیوں ہم نے غرق کر دیا؟ کس کے لیے کیا؟ یہ سوال ہے سب کے من میں اٹھتا ہے کہ ہم نے کس کے لیے اپنے ملک کو داؤ پر لگا دیے؟ ہم کیوں افغانستان ہمسایہ ملک ہے، ایون بھارت کے ساتھ چلو کشمیر کا تنازع ہے، اس کو بھی ٹیبل ٹاک ہونی چاہیے، بات چیت ہونی چاہیے۔ جب تک بات نہیں ہوگا یہ سب کچھ بات چیت سے ہی معاملات حل ہوتے ہیں۔ سو اگر چائنا جو ایک دوسرے کے مخالفین ہے اور چائنا پاکستان کے درمیان اگر دوستی، تو اس کی وجہ تھی کہ بھارت کے ساتھ اس کی جنگیں بہت ہو چکی ہیں۔ سو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ روس اور یوکرین کے حالیہ جھڑپوں کی صورتحال کی بات کریں تو روس کی وزارت دفاع نے کہا کہ ماسکو کے فضائی دفاعی نظام نے رات بھر کے حملے میں فضائی دفاعی نظام جو ہے انہوں نے یوکرین کے 32 ڈرون کو تباہ کر دیا ہے۔ وزارت کے مطابق ان میں سے تقریباً 9 ڈرون جو ہے وہ وارنش کے علاقے میں تباہ کیے گئے جو یوکرین کی سرحد سے متصل ہے۔ دوسری جانب یوکرینی فضائیہ نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے روس کے 104 ڈرون میں سے 57 کو مار گرایا ہے۔ یہ حملے مغربی یوکرین میں ایک صنعتی مقام پر آگ لگنے، بنیادی ڈھانچے کی تنصیبات، ایک رہائشی عمارت اور نجی گھروں کو نقصان پہنچنے کا باعث ہے۔ روس نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ انہوں نے کورسک کے علاقے میں یوکرین کی فورسز کے قبضے میں ایک موجود چھوٹے گاؤں نکولائیو اور دارینو کو دوبارہ کنٹرول میں لے لیا ہے اور اسے آزاد کروا لیا ہے۔ یوکرینی کے اسٹیٹ بیورو آف انویسٹیگیشن نے اطلاع دی ہے کہ ایک نائب کمانڈر کو گرفتار کیا گیا جن پر الزام ہے کہ انہوں نے مبینہ طور پر جعلی دستاویزات کے ذریعے تقریباً $95,000 جو ہے مالیت کے 24 نائٹ ویژن ڈیوائس ہتھیانے کی کوشش کی ہے۔ تو ایک طرف تو یوکرین میں اور روس کے درمیان جو تنازع چل رہا ہے تقریباً 2 سال ہونے کو قریب ہے، تو 2-3 سال کے قریب یہ معاملہ جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود معاملہ حل نہیں ہو رہا ہے۔ تنازع مستقل طور پر اگر آپ دیکھیں اس جنگ کی وجہ سے پوری دنیا پہ بہت زیادہ اثرات پڑے ہوئے ہیں۔ دوستوں امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویلاگ پسند آئے گا۔ آپ کے کمنٹس ہم پڑھتے رہتے ہیں، آپ کے بہت شکر گزار ہیں، بہت شکریہ۔